राह की साजिश ए हमीद, हकीकत पर मबनी पाकिस्तानी मुजाहिद के ग्रैंड ऑपरेशन। मैंने ये सोचा ही नहीं था कि एटमी मरकज़ के जनरेटर्स कुएं वाला ढकना ऊपर से बंद हो सकता है। मेरा ख्याल था कि कुएं का मुंह खुला होगा, जिस तरह कि मैंने एक रोज़ पहले देखा था, और मैं आसानी से बाहर निकल जाऊंगा। लेकिन कुएं का मुंह लोहे के ढक्कन से बंद था। मैं कुएं की दीवार के साथ लगी लोहे की सीढ़ी पर खड़ा सोचने लगा कि अगर ढक्कन ना खुला तो मेरा बचना नामुमकिन है। मैंने एटमी भट्टी में जो चारों टाइम बम लगाए थे उन्हें 1 घंटे बाद फटना था, और इस सारे एटमी सेंटर और रेत के टीलों के साथ मुझे भी उड़ जाना था। मुझे अपनी मौत का कोई खौफ नहीं था, लेकिन मैं इस तरह अपनी ज़िंदगी को ज़ाया होते नहीं देख सकता था। मैंने पाँव लोहे की सीढ़ी पर जमाए और दोनों हाथों से पूरी ताकत से ज़ोर लगाकर ढक्कन को उठाने की कोशिश की। 2-3 बार कोशिश करने से ढक्कन ज़रा सा अपनी जगह से हिला। जिस तरफ से मैं ज़ोर लगा रहा था उस तरफ से ढक्कन ऊपर उठ गया। मुझ पर रेत गिरी। उन लोगों ने कुएं को ऊपर से ढक्कन देकर ऊपर से रेत डाल दी थी ताकि किसी को पता ना चले। इसके नीचे एटमी सेंटर के जनरेटर्स चल रहे हैं। भारत का ये खुफिया एटमी सेंटर राजस्थान में रामगढ़ कस्बे से थोड़ी दूर वीरान टेलों के दरमियान ज़ेर ज़मीन बनाया गया था। ऊपर 2-3 कमरे बना दिए गए थे, जिसके बाहर मिनरल रिसर्च सेंटर यानी मदनियात की तहकीक का मरकज़ के नाम का बोर्ड लगा हुआ था। हकीकत में इस इमारत के नीचे एटमी रिसर्च सेंटर था, जहां भारतीय हुकूमत ने एटमी सलाहियत हासिल करने और एटमी मिसाइल की तैयारियों के सिलसिले में प्लूटोनियम को साफ करने का प्लांट लगाया हुआ था। ये सारी तैयारियां पाकिस्तान के ख़िलाफ़ और पाकिस्तान के शहरों पर जंग के वक्त एटमी हमला करने के सिलसिले में हो रही थी। मैंने सिख का रूप धार का जसवंत सिंह सोडी के नाम से रेवाड़ी की एक तवाइफ की सिफारिश से एटमी सेंटर में नौकरी हासिल कर ली थी, और अब एटमी भट्टी में 4 टाइम बम लगाकर मैं इस लगी हुई टाइम डिवाइस का बटन दबाकर आधी रात के वक्त एटमी जनरेटर रूम के कुएं में से बाहर निकलने की कोशिश कर रहा था। मैंने ये बम आधी रात के वक्त एटमी सेंटर के अंदर ही रहकर लगाए थे और उसके सदर गेट से बाहर नहीं निकल सकता था। ऐसा करने से मैं गिरफ्तार किया जा सकता था। 5-7 मिनट की ज़बरदस्त कोशिश से मैंने कुएं के ऊपर पड़े हुए ढक्कन को इतना ऊपर उठा दिया कि मैं इसमें से बाहर निकल सकता था। मैं रेंग कर कुएं से बाहर आ गया। ये कुआं ऐसा ही था जैसा कि ट्यूबवेल का कुआं होता है। ट्यूबवेल के कुआं के ऊपर तो गोल कमरा सा बना होता है, जबकि इस एटमी सेंटर के जनरेटर रूम के कुएं के ऊपर से ढक्कन दिया गया था, क्योंकि भारतीय हुकूमत इसे लोगों से खुफिया रखना चाहती थी। बाहर निकलते ही मैं एक तरफ चल पड़ा। ये सहरा का इलाका था। आसमान पर तारे निकले हुए थे, जिनकी मध्यम और धुंधली रोशनी मुझे दूर दूर तक फैले हुए राजस्थान के सहराई टेले नज़र आ रहे थे। एटमी सेंटर की ज़ेर ज़मीन इमारत रेत के 2 टीलों के दरमियान थी। इन टीलों की रेत काफ़ी सख्त हो चुकी थी। मैं जिस रेत पर चल रहा था वो भी ज़्यादा बरबरी नहीं थी। मुझे सिमत का कोई अंदाज़ा नहीं था। मैंने आसमान के सितारों को गौर से देखा। मैं सिमत का तयन न कर सका। एक तो रात का वक्त था, दूसरे इर्द गिर्द रेत ही रेत थी। छोटे बड़े टीले थे। इन टीलों में दाखिल होकर भूल भुलैयों से बचने की कोशिश कर रहा था। मैं जितना अंदाज़ा लगा सकता था उतना अंदाज़ा लगाकर रेत के टीलों में जाने के बजाय उनसे बचकर दाई जानिब हो गया। मुझे यकीन था इस तरफ मेरा रुख मशरक़ की तरफ हो गया है, और कुछ देर तक चलने के बाद
راج گڑھ کا قصبہ آ جائے گا، جہاں ایٹمی سینٹر میں کام کرنے والے سائنسدانوں اور عملے کے دوسرے آدمیوں اور خود میرا بھی کوارٹر تھا۔ میں بالکل سکھ بنا ہوا تھا، سر پر پگڑی تھی، قمیض پتلون پہنی ہوئی تھی، کمر میں کرپان لٹک رہی تھی اور سکھوں والی مونچھیں اور داڑھی تھی۔ ایک بازو کی کلائی میں لوہے کا کڑا بھی تھا۔ میں نے رک کر کلائی پر باندھی ہوئی گھڑی پر وقت دیکھا۔ چاروں بمپوں کے پھٹنے میں 45 منٹ رہ گئے تھے۔ میں اس علاقے سے جتنی دور ہو سکے نکل جانا چاہتا تھا۔ میں نے جو کنگ کرنے والوں کی طرح دوڑنا شروع کر دیا۔ زمین سخت تھی اور اس کے اوپر ریت کی پتلی سی تہ بکھری ہوئی تھی، جس کی وجہ سے مجھے دوڑنے میں آسانی ہو رہی تھی۔ پروفیسر جمشید نے کہا تھا کہ اگر ایٹمی فرنس میں 1/10 گرام بھی افزودہ پلوٹونیم ہوا تو اس کے پھٹنے سے ارد گرد کم از کم 3 میل تک کسی چیز کا نام و نشان باقی نہیں رہے گا، اور ریت کے جن ٹیلوں کے نیچے ایٹمی سینٹر قائم ہے، اس کی ریت پگھل کر باب بن کر اڑ جائے گی۔ اس لیے میں اس علاقے سے کم از کم 4-5 کلومیٹر دور نکل جانا چاہتا تھا۔ دوڑنے کی مجھے ٹریننگ کے دوران کافی مشق ہو چکی تھی۔ میں 15 میل کا چکر لگاتا رہا تھا۔ ایک جگہ میں نے مڑ کر دیکھا، ایٹمی سینٹر کے ٹیلے کافی پیچھے رہ گئے تھے اور رات کی تاریکی میں ان کے دھندلے خاکے نظر آ رہے تھے۔ میں نے اپنی رفتار ذرا تیز کر دی۔ میں جب کافی دور نکل گیا تو مجھے خیال آیا کہ اس وقت تو مجھے راج گڑھ کے کوارٹر میں پہنچ جانا چاہیے تھا۔ راج گڑھ ایٹمی سینٹر سے 3-4 میل کے فاصلے پر تھا اور یہاں ہمارے کوارٹرز تھے، جہاں ہمیں روزانہ ایٹمی سینٹر کی گاڑیاں لے کر جاتی تھی۔ مجھے تشویش ہونے لگی کہ کہیں میں غلط راستے پر تو نہیں پڑ گیا۔ صحراؤں میں راستہ بھول جانے کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ سمجھو آدمی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ رک کر گھڑی پر نگاہ ڈالی۔ گھڑی کی سوئیاں چمک رہی تھی۔ بموں کے دھماکے میں 30 منٹ باقی رہ گئے تھے۔ میں صرف 5 منٹ تک سانس لینے کی غرض سے قدم قدم چلتا گیا۔ اس کے بعد مشرق کی جانب دیکھا۔ ستارہ صبح مشرقی افق کے کنارے پر نمودار ہو گیا تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ میں مشرق کی طرف ہی جا رہا تھا، مگر دوڑتے دوڑتے صحرائی ٹیلوں میں راج گڑھ سے کچھ فاصلے پر بائیں جانب ہو گیا تھا۔ میں نے اپنا رخ درست کیا اور دوبارہ دوڑنے لگا۔ مجھے دور سے کچھ روشنیاں چمچماتی نظر آئیں۔ میں خوش ہو گیا کہ راج گڑھ آ رہا ہے۔ راج گڑھ مجھے رکنا نہیں تھا، بلکہ آگے نکل جانا تھا۔ کوئی 10 منٹ کے بعد وہ روشنیاں ریت کے ٹیلوں میں گم ہو گئی۔ میں چھوٹے چھوٹے ٹیلوں کے درمیان آ گیا تھا۔ ڈر تھا کہ میں کہیں بھٹک نہ جاؤں۔ میں ایک ٹیلے پر چڑھ گیا اور مشرق کی جانب نظر دوڑائی۔ خدا جانے وہ روشنیاں مجھے دور سے جھلملاتی نظر آ رہی تھی، اب کہاں غائب ہو گئی تھی۔ ایٹمی سینٹر والے ٹیلوں کے نظر آنے کا اب سوال ہی پیدا نہیں ہوتا تھا، کیونکہ میں انہیں کافی دور نکل آیا تھا۔ ایک خیال آیا کہ انہی ٹیلوں میں کسی جگہ بیٹھ کر دن کی روشنی کے نکلنے کا انتظار کروں۔ دن کی روشنی میں مجھے راستہ معلوم ہو جائے گا۔ دھماکے کے بارے میں مجھے اطمینان تھا کہ میں اس کی شدید سے شدید زد سے بھی دور ہو چکا ہوں۔ پھر خیال آیا کہ مجھے رکنا نہیں چاہیے، چلتے رہنا چاہیے۔ میں نے صبح کے ستارے کو
अपना रहनुमा बनाया और उसकी सिमत टीलों में चलने लगा। मैंने एक बार फिर अपनी घड़ी पर निगाह डाली। धमाका होने में सिर्फ 5 मिनट बाकी रह गए थे। मैंने चलना बंद कर दिया और एक ऐसे टीले की ओंठ में होकर बैठ गया जहाँ से मुझे दूर तक सहरा बिल्कुल साफ नज़र आ रहा था। मेरा रुख एटमी सेंटर की जानब ही था। मेरी नज़र रात के अंधेरे में दूर से दबों में लगी हुई थी, जो किसी वक्त अंधेरे में गायब हो जाते थे और किसी वक्त नज़र आने लगते थे। मैंने घड़ी पर नज़रें जमा दी। अब इस इलाके में तबाही मचने में सिर्फ 1 मिनट बाकी रह गया था। ख्याल आया कि कहीं बम किसी ने नकारा ना कर दिए हों या किसी फनी खराबी की वजह से ब्लास्ट ही ना हो। जब 10 सेकंड बाकी रह गए थे तो मैं सहरा के अंधेरे में दूर टकती लगा कर देखने लगा। मैं मुंह में उल्टी गिनती कर रहा था। जब 10 सेकंड भी पूरे हो गए तो मेरे दिल की धड़कन तेज तेज हो गई। मैंने एक लम्हे के लिए अपना सांस रोक लिया। ऐसा कभी नहीं हो सकता कि धमाका ना हो। हमारे मास्टर सप्लाई गुल खान ने बड़े एतमाद से कहा था कि अगर इन बमों के फ्यूज़ किसी ने नकारा ना कर दिए तो ये ठीक वक्त पर क़यामत खेज धमाके से फट जाएंगे। और गुल खान हाई एक्सपर्ट का माहिर था। इससे पहले उसके इस किस्म के बमों में कभी फ्यूज़ नहीं हुआ। मैं भारतीय फ़ौज का गोला बारूद और फ़ौजी साजो सामान का ज़ख़ीरा तबाह कर चुका था और भारतीय फ़ौजी असला की ट्रेन भी उड़ाई थी जो जम्मू जा रही थी और जिसमें लदा हुआ असला कश्मीरी मुजाहिदीन के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जाना था। बम ज़रूर ब्लास्ट होंगे। अभी मैं ये सोच ही रहा था कि जनूब की जानिब आसमान एकदम रोशन हो गया। ये रोशनी ऐसी थी जैसे बग़ैर आवाज़ के बिजली चमकी हो। उसके साथ ही ज़मीन हिलने लगी जैसे ज़िलज़ला आ गया। इसके बाद मुझे ऐसा धमाका सुनाई दिया जैसे कोई माल गाड़ी इंजन समेत फुल स्पीड से टकराती हुई मेरे ऊपर से गुजर गई। ज़मीन हिल रही थी। दूर सहरा में रोशनी बार बार चमक रही थी और धमाकों की आवाज़ें 2-2 सेकंडों के वक्फे से आ रही थी। मेरा चेहरा खुशी से खिल उठा। मेरे लगाए हुए बमों ने अपना काम कर दिया था। पहले रोशनी चमकी थी, अब दूर आसमान पर सुर्ख रोशनी फैल गई थी। मुझे शोले आसमान की तरफ बुलंद होते नज़र आने लगे। मुझे ये पता नहीं चल रहा था कि एटमी सेंटर के धमाकों की शिद्दत कितनी है। आसमान का किनारा इस कदर सुर्ख हो रहा था जैसे उसके नीचे बहुत बड़ा ज्वालामुखी फट पड़ा हो। अब मेरा वहाँ रुकना मुनासिब नहीं था। मैं उठा और मशरक़ की समत तेज़ तेज़ चलने लगा। सुबह का सितारा पिछले पहर के नीले नूर में भटक रहा था। मैं हैरान था कि जो रोशनियां मुझे पहले दिखाई दी थी वो कहाँ चली गई। मेरे चलते चलते आसमान पर सुबह का उजाला फैलने लगा। फिर मशरिक़ की जानिब से सूरज का सुर्ख थाल नमूदार हुआ। मैं चलता गया। सूरज जब तलू होता है तो ऊपर आता हुआ साफ मालूम होता है। जैसे जैसे ऊपर आता जाता है
ہمیں اس کی حرکت نظر آنی بند ہو جاتی ہے، پھر ہم دھوپ کو دیکھ کر ہی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سورج آہستہ آہستہ مشرق سے مغرب کی طرف جا رہا ہے، اور اگر حقیقت کے اصولوں کی روشنی میں دیکھا جائے تو سورج اپنی جگہ پر ہی موجود رہتا ہے، ہماری زمین اس کی جانب رخ کر کے مغرب سے مشرق کی طرف گھوم رہی ہوتی ہے۔ زمین کی وہ حرکتیں، وہ ایک جو سورج کے گرد گھومنے سے 4 سال اور موسم بدلتے ہیں، اور اپنے محور کے گرد گھومنے سے دن رات پیدا ہوتے ہیں، یہ ایک فزیکل سائنس کی باتیں ہیں، جتنی مجھے معلوم تھی میں نے آپ کو بتا دی ہیں۔ اس کے آگے اگر آپ کو جاننے کی خواہش ہو تو آپ کتابیں پڑھیں، میں اپنی داستان بیان کرتے ہوئے آپ کو بتا رہا ہوں۔ اس وقت جب میں صحرا میں چل رہا تھا اور سورج طلوع ہو رہا تھا، اس وقت میں یہ بالکل نہیں سوچ رہا تھا کہ سورج طلوع ہو رہا ہے یا ہماری زمین اس کے آگے گھوم رہی ہے۔ اس وقت تو میں صرف یہ سوچ رہا تھا کہ میں ٹھیک رخ پر بھی جا رہا ہوں یا نہیں، کیونکہ یہ حقیقت میں میرے سامنے تھی۔ دھماکے کے بعد اس سارے صوبے کی پولیس اور خفیہ سروس ہنگامی حالت کے تحت الرٹ ہو گئی۔ سارے علاقے کو پولیس نے اور بہت ممکن ہے بھارتی فوج نے اپنے گھیرے میں لے لیا ہو، اور جگہ جگہ ناکہ بندی کر کے چیکنگ شروع ہو گئی ہو۔ میں اگرچہ بھارتی سکھ کے بیس میں تھا اور میں نے ایٹمی سینٹر کی تمام نشانیاں ضائع کر دی تھی، لیکن اس کے باوجود میں پولیس یا فوج کے نرغے میں آ گیا تو مجھ سے پوری پوچھ گچھ کی جائے گی۔ میں کون ہوں، اس وقت اکیلا اس طرف کیا کر رہا تھا؟ بہرحال میں کوئی عام قسم کا انسان نہیں تھا، اعلیٰ ترین تربیت یافتہ کمانڈو تھا۔ اس قسم کے حالات سے نمٹنا میری ٹریننگ میں شامل تھا۔ اب مجھے چلتے چلتے تھکن محسوس ہونے لگی، ریت بھی گہری ہو گئی تھی، میں جوتے ریت میں گھسنے لگے۔ دوسری مصیبت یہ تھی کہ سورج کی روشنی بھی مجھے دور دور تک کسی آبادی یا بجلی کی کھمبوں کا نام و نشان تک دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ ایک ہی خطرہ تھا کہ میں کہیں صحرا میں بھٹک تو نہیں گیا۔ ریت کے چھوٹے ٹیلوں کا سلسلہ ختم ہو گیا تھا، اب ریت کے بڑے بڑے ٹبے آ رہے تھے۔ میں نے ایک ٹبے کے اوپر چڑھ کر دور نگاہ ڈالی۔ کچھ فاصلے پر مجھے ایک انسان دکھائی دیا جو اونٹ کی مہار تھامے آہستہ آہستہ چلا جا رہا تھا۔ مجھے کچھ حوصلہ ہوا کہ میں آبادی سے دور نہیں ہوں۔ میں نے اس آدمی کی طرف چلنا شروع کر دیا۔ میں آگے سے ہو کر جا رہا تھا۔ وہ 3 ٹبے عبور کرنے کے بعد اس جگہ آ کر کھڑا ہو گیا جہاں سے شتر سوار گزرتا تھا۔ اونٹ والا قریب ہو رہا تھا۔ میں نے اسے راجستھانی دیہاتی آدمیوں کی طرح سر پر بڑا سا پگڑ باندھ رکھا تھا، ہاتھ میں لمبی چھڑی تھی۔ وہ اونٹ کی مہار تھامے آہستہ آہستہ چلا آ رہا تھا۔ جب میرے قریب آیا تو خود ہی رک گیا اور میری طرف دیکھ کر اس نے راجستھانی ہندوستانی میں مجھ سے پوچھا مجھے کس گاؤں میں جانا ہے۔ میں نے اس کی زبان یہاں نہیں لکھوں گا، بلکہ جو کچھ اس نے کہا اسے سادہ اردو بتاؤں گا۔ میں نے کہا مہاراج مجھے ریواڑی جانا ہے، ادھر تھل میں ایک سنگی
साथी से मिलने आया था, रास्ता भूल गया हूँ। ऊँट वाला मुझे अपनी चमकीली और अंदर की धसी हुई आंखों से देख रहा था। कहने लगा, रेवाड़ी तो इस जानिब है महाराज, चल मैं तुम्हें ले चलता हूँ, मैं रेवाड़ी ही जा रहा हूँ। जानवर के ऊपर बैठ जाओ। ऊँट पर दरख्तों की सूखी टहनियाँ लदी हुई थी। छतर सवार ने मुझे बड़ी मुश्किल से ऊँट के ऊपर चढ़ाकर बिठा दिया। ऊँट ऊपर नीचे होता मुझे चौके देता चल पड़ा। मुझे ख्याल आ गया कि रेवाड़ी तो काफ़ी दूर है। राजगढ़ से मैं ट्रेन में वहाँ जाया करता था और घंटे लग जाते थे। ये ऊँट वाला कैसे वहाँ पहुँचाएगा और कब पहुँचाएगा? कहीं इसने मुझे किसी और जगह का नाम तो नहीं बता दिया। कुछ फासला तय करने के बाद मैंने उससे पूछा, महाराज जी रेवाड़ी हम कब पहुँचेंगे?